मेरा नाम डॉक्टर नाहिद अख्तर राना है और मैं कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट हूँ। मैं रिसेंटली पाकिस्तान मूव किया है और मैं यहाँ पे करंटली एज एन ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट काम कर रही हूँ। मेरी ट्रेनिंग जो है मोस्टली अब्रॉड हुई है। मैंने पाकिस्तान से MBBS किया, उसके बाद मैं सऊदी अरेबिया चली गई, वहाँ पे मेरी ट्रेनिंग हुई और फिर मैं इंग्लैंड चली गई। वहाँ से मैंने फर्दर पोस्ट ग्रेजुएशन की, MRCOG किया, DFFP किया और FRCOG किया। यहाँ आने से पहले, पाकिस्तान आने से पहले मैं तकरीबन 10 साल इंग्लैंड में एक बहुत बड़ी हॉस्पिटल में, जिसका नाम रॉयल ओल्डम हॉस्पिटल है, जहाँ पे मोर देन 5,000 to 6,000 डिलीवरीज होती हैं पर ईयर, वहाँ पे काम कर रही थी। लेकिन अब मैं पाकिस्तान आ गई हूँ और मेरा एम है कि मैं पाकिस्तान के लोगों को उसी लेवल की केयर प्रोवाइड कर सकूँ जो कि हम इंग्लैंड में करते थे। आज हम प्रेगनेंसी के बारे में बात करेंगे कि इसमें इंसान को क्या क्या मुश्किलात पेश आ सकती हैं और उनको किस तरीके से अवॉइड किया जा सकता है। ऑल्सो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि एक हमला औरत को प्रेगनेंसी के दौरान क्या ग़िज़ा खानी चाहिए, क्या क्या चीज़ें उनको अवॉइड करनी चाहिए ताकि उनकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहे। इससे पहले कि हम प्रेगनेंसी की मुश्किलात के बारे में बात करें, मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करना चाहूँगी कि प्रेगनेंसी इट्सेल्फ जो है वो कितनी स्टेजेस में हम डिवाइड करते हैं। हम प्रेगनेंसी को मोस्टली 3 ट्राइमेस्टर्स यानी कि 3 ट्राइमेस्टर्स में डिवाइड करते हैं। पहला ट्राइमेस्टर वो होता है जिसमें प्रेगनेंसी पहले वीक से लेके 12 हफ्ते तक होती है, उसको फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहा जाता है। सेकेंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है 13 वीक से और ये 26 वीक्स तक रहता है। थर्ड ट्राइमेस्टर 26 वीक से 40 वीक्स तक होता है। हर ट्राइमेस्टर की यानी कि हर स्टेज की डिफरेंट कंडीशंस हैं जो कि औरत सफ़र कर सकती है। इसमें डिफरेंट कॉम्प्लिकेशंस हैं जो कि हो सकती हैं और हर एक की डिफरेंट तरीका या इलाज है। पहला ट्राइमेस्टर जो है इसमें अर्ली प्रेगनेंसी होती है। उसकी इंसान को प्रेगनेंसी शुरू होने से पहले ही तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। जब आप प्रेगनेंसी प्लान करें तो आपको चाहिए कि आप उससे 3 महीने पहले फॉलिक एसिड लेना शुरू कर दें। फॉलिक एसिड एक बहुत ही छोटी सी टैबलेट है जो कि आप आराम से ले सकती हैं। इसका कोई मसला नहीं, बड़ी चीप इसकी प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी ज़रूरत बेबी के नशोनुमा में बहुत ज़्यादा है। जब बच्चा अर्ली स्टेजेस में बन रहा होता है तो उस वक़्त सेल बहुत तेज़ी से डिवाइड करते हैं और जब वो बहुत तेज़ी से डिवाइड करते हैं तो उनको डिवाइड करने के बाद नया सेल बनने के लिए फॉलिक एसिड की ज़रूरत होती है और ये फॉलिक एसिड बहुत सी कॉम्प्लिकेशन से बच्चे को बचा देता है, जैसे कि न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हैं। अगर फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी हो तो बच्चे के अंदर बहुत से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स बन सकते हैं, जैसे कि ब्रेन का ना बनना जिसको एनेनकेफली कहा जाता है। उसके अलावा पीठ में हड्डियाँ बन सकता है, मेनिंगोसील बन सकती है। तो ये सब चीज़ें अवॉइड करने के लिए मैं एडवाइस करूँगी कि औरतों को प्रेगनेंसी से पहले ही फॉलिक एसिड स्टार्ट करना चाहिए। इसको हम आमतौर पे दूसरे लफ्ज़ों में प्री कंसेप्चुअल फॉलिक एसिड भी कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि पहले ट्राइमेस्टर में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। पहले सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेशन जो कि एक मदर के लिए बहुत डेवस्टेटिंग होती है वो होती है मिसकैरेज होना। मिसकैरेज का मतलब है बच्चे की डेथ हो जाना 20 वीक से पहले। इसको अर्ली मिसकैरेज कहते हैं। अर्ली मिसकैरेज जो है मोस्टली पहले 12 वीक्स में होती है। ज़्यादातर प्रेगनेंसीज जो कि मिसकैरी करती हैं उनमें ज़्यादा कॉमन कॉजेज़ जो होते हैं वो होते हैं क्रोमोसोमल एब्नॉर्मैलिटीज़, लेकिन उसके अलावा भी बहुत से अदर कॉजेज़ हैं जो कि मिसकैरेज कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर अर्ली प्रेगनेंसी की जो मिसकैरी होने की चीज़ें हैं उनमें आता है या तो कोई इन्फेक्शन हो जाना, जैसे कि कोई वायरल इन्फेक्शन है, साइटोमेगालोवायरस है, टॉक्सोप्लाज्मोसिस है, इस तरह के इन्फेक्शंस हैं, इनकी वजह से भी मिसकैरेज हो सकती है। उसके अलावा डायबिटीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है। अगर आपकी को फैमिली हिस्ट्री है डायबिटीज़ की, मतलब आपकी फैमिली में हिस्ट्री है डायबिटीज़ की, तो आपको चाहिए कि आप अपना चेकअप प्रेगनेंसी से पहले करवाएं ताकि पता हो कि आपकी डायबिटीज़ वेल कंट्रोल्ड है कि नहीं। अगर डायबिटीज़ वेल कंट्रोल्ड नहीं है तो उस सूरत में बेबी के अंदर बहुत ज़्यादा एबनॉर्मेलिटीज़ बन सकती हैं जो कि मिसकैरेज कर देती हैं, या बाज़ दफ़ा बच्चा बहुत ही अर्ली स्टेज में फौत हो जाता है या मिसकैरी हो जाता है। उसके अलावा जो कॉजेज़ हैं मिसकैरेजेस की जो कि थोड़ी सी लेटर पार्ट में आते हैं, उसमें आ जाती हैं यूट्राइन मेलफॉर्मेशंस वगैरह। कोशिश करें कि आप ज़्यादा
فرائڈ فروٹس نہیں کھاتے، فرائڈ فوڈ نہیں کھاتے. آپ کو چاہیے کہ آپ گرین لیفی ویجیٹیبلس کھائیں. ان کو فوڈ کو یعنی کہ سلاد کو بہت ہی اچھی طرح سے واش کر کے استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے اندر بہت سے جرمز ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کو لگ سکتے ہیں. جیسے میں نے بات کی تھی ابھی ٹاکسوپلازموسس کے بارے میں. ٹاکسوپلازما ایک ایسی انفیکشن ہے جو کہ عام طور پہ را میٹ کو ہینڈل کرنے سے لگ جاتا ہے. تو اس لیے اگر آپ اگلی پریگننسی کے دوران میٹ کو ہاتھ لگانا آپ کو ضرور اول تو کوشش کریں کہ آپ را میٹ کو ہاتھ نہ لگائیں. لیکن اگر آپ کو میٹ دھونا پڑ جائے یا کچھ تو آپ کو چاہیے کہ آپ گلوز پہن کے اس کو دھوئیں تاکہ آپ کے ناخنوں میں وہ جرمز نہ چلے جائیں. اور اس کے علاوہ جب آپ کھانا کھائیں تو ہمیشہ بہت اچھی طرح سے ہاتھ دھو کر کھانا کھائیں. ایک اور چیز جو میں اس وقت مینشن کرنا چاہوں گی کہ عام طور پہ کیٹس اور ڈاگس کے لٹر میں بھی ٹاکسوپلازما ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ پریگننسی کے اگلی پریگننسی اسپیشلی فرسٹ اور سیکنڈ ٹرائمیسٹر کے دوران آپ کیٹس وغیرہ سے دور رہیں اور ان کو اپنے منہ کے قریب نہ لے کر آئیں. جب میں نے بات کی تھی کہ ہمیں پریگننسی کے سٹارٹ ہونے سے پہلے پریپریشن کرنی چاہیے تو اسی میں آتا ہے روبیلا کی اسکریننگ. آپ کو چاہیے کہ پریگننسی پلان کرنے سے پہلے اپنی روبیلا کی اسکریننگ کروائیں. اگر آپ موسٹلی لڑکیاں روبیلا امیون ہوتی ہیں کیونکہ ہمارے ہاں تقریباً ہر بچے کو MMR انجیکشن ملتا ہے. MMR انجیکشن از میزل ممپس اینڈ روبیلا ویکسینیشن. اور اس سے خواتین جو ہیں وہ اپنے اندر امیونٹی ڈیولپ کر لیتی ہیں. لیکن چند % خواتین سٹل روبیلا امیون نہیں ہوتے. اس لیے آپ کو چاہیے کہ پریگننسی سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ روبیلا کا سٹیٹس معلوم کریں ویدر کہ آپ امیون ہیں کہ نہیں. اگر آپ امیون نہیں ہیں تو آپ کو چاہیے کہ پریگننسی پلان کرنے سے پہلے اپنی ویکسینیشن کروا لیں. اب ہم بات کرتے ہیں ڈائٹ کے بارے میں. جیسے کہ میں نے کہا کہ فریش فروٹس ویجیٹیبلس اور ملک یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. آپ چکن وغیرہ بھی کھا سکتے ہیں لیکن فرسٹ ٹرائمیسٹر میں گوشت کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے. اور چونکہ عورتوں کو عام طور پہ نوزیا وامٹنگ ہو رہا ہوتا ہے تو وہ زیادہ گوشت کھا بھی نہیں پاتی. میرے پاس زیادہ تر خواتین آتی ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جی دیکھیں مجھ سے تو کچھ کھایا ہی نہیں جاتا، مجھے تو ہر چیز سے وامٹنگ آ جاتی ہے. تو فرسٹ ٹرائمیسٹر میں اپنے آپ کو فورسفلی ایٹ کرنے پر مجبور نہ کریں. اگر آپ تھوڑا تھوڑا بھی فریکوینٹ وقفے سے کھاتی ہیں تو وہ بھی کافی ہے. یہ مت سوچیں کہ چونکہ آپ پریگننٹ ہو گئی ہیں تو فوراً ہی آپ کو بہت زیادہ کھانا کھانا ہے یا 2 لوگوں کا کھانا کھانا ہے. دیٹس ناٹ رائٹ. آپ نارمل غذا بھی اگر کھائیں گی تو وہ مور دین انف ہے اس اسٹیج پہ. اس کے علاوہ ہیلدی لائف سٹائل بھی بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہلکی سی واک، ہلکی پھلکی ایکسرسائز اس کو جاری رکھیں. اسموکنگ بہت ہی خراب ہے پریگننسی کے لیے. اگر آپ اسموکنگ کرتی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اسموکنگ کو کٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ اگر آپ کے ہسبینڈ یا آپ کے گھر میں آپ کے ارد گرد کے افراد بھی اسموکنگ کرتے ہیں تو آپ کو آپ کی پریگننسی کو اس کا اتنا ہی نقصان ہوگا جتنا کہ آپ خود اسموکنگ کر رہی ہیں. اس لیے اگر آپ کے ریلیٹیوز یا آپ کے ہسبینڈ یا بھائی یا جو بھی ہیں جو اسموکنگ کرتے ہیں ان کو ایڈوائز کیا کریں کہ وہ آپ سے دور یا دوسرے کمرے میں یا باہر کھلی ہوا میں جا کے اسموکنگ کریں. الکوہل بھی بہت ہی خراب ہے پریگننسی میں. اس کی وجہ سے بہت زیادہ ایب نارمیلٹیز بچے میں ڈیولپ ہو سکتی ہیں. کیفین بھی کوشش کریں کہ جب آپ پریگننٹ ہیں تو کیفین کو اوائڈ کرنے کی کوشش کریں. جیسے کہ چائے یا کافی جو ہے یہ بھی زیادہ اماؤنٹ میں اچھی نہیں ہوتی پریگننسی کے لیے. کوشش کریں کہ سادہ پانی زیادہ سے زیادہ پئیں. پریگننسی میں ارلی پریگننسی میں جسٹیشنل ڈائبٹیز بھی ڈیولپ ہو سکتی ہے. وہ بھی بہت کمپلیکیشنز کاز کر سکتی ہے. جیسے میں نے کہا کہ اگر آپ کو فیملی ہسٹری آف ڈائبٹیز ہے یا اگر آپ ڈائبیٹک ہیں تو آپ کو چاہیے کہ پہلے اپنی ڈائبٹیز کا کنٹرول کروائیں. اپنی HbA1c چیک کروائیں. اگر وہ نارمل لیول میں ہے تب پریگننسی پلان کریں اور اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں.